उर्दू सफ़ा को सब्सक्राइब कीजिए और आने वाली हर नई वीडियो के लिए घंटी दबाइए। हम इंसान होने के साथ साथ अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान भी हैं और मुसलमानों के किरदार ऐसे ही होने चाहिए। बहरहाल अब तुमने हमें लॉर्ड जैक्सन के पास ले जाना है, इमरान ने कहा तो ग्लोरिया ने सर हिलाया और सामने दीवार की तरफ बढ़ गई। इसने दीवार के एक मखसूस हिस्से पर अपना हाथ रखा और कुछ देर तक मुंह ही मुंह में कुछ पढ़ती रही। चंद लम्हों बाद हल्का सा धमाका हुआ और उसके साथ ही दीवार दरमियान से शक होकर एक साइड पर हो गई और अब वहां खिला बन गया था जिसकी दूसरी तरफ एक राहदारी नजर आ रही थी। आओ, ग्लोरिया ने मुड़ते हुए कहा तो इमरान अपने साथियों समेत उठकर इस खला की तरफ बढ़ता चला गया। लॉर्ड जैक्सन अपने महल के मखसूस कमरे में कुर्सी पर बैठा हुआ था। उसके चेहरे पर इंतहाई परेशानी के तासुरात नुमाया थे। उसकी नजरें सामने दरवाजे पर जमी हुई थी। उसका अंदाज ऐसा था जैसे उसे किसी की आमद का शिद्दत से इंतजार हो। और फिर चंद लम्हों बाद दरवाजा खुला और एक बूढ़ा आदमी हाथ में लाठी पकड़े अंदर दाखिल हुआ। वो लाठी टेकता हुआ आगे बढ़ रहा था। आओ मुकानो, मैं तुम्हारा ही इंतजार कर रहा था, लॉर्ड जैक्सन ने कहा। मैं हाजिर हूँ लॉर्ड जैक्सन, हुक्म दो, मैं क्या खिदमत कर सकता हूँ, इस बूढ़े ने करीब आकर मौतबाना लहजे में कहा। इत्मीनान से बैठो, इंतहाई अहम बातें करनी है तुमसे, लॉर्ड जैक्सन ने कहा। आप बेफिक्र होकर बातें करें लॉर्ड, मुकानों के होते हुए आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, इस बूढ़े ने कहा। तो लॉर्ड जैक्सन ने उसे यहूदियों के साथ मिलकर पूरी दुनिया में खसूसन मुस्लिम ममालिक में काबूस जादू की मोहब्बत कायम करके इस काबूस जादू को फैलाने की मनसूबाबंदी के साथ साथ इमरान के बारे में यहूदियों के तहफ़्फ़ुज़ात और फिर इमरान को हलाक करने की गर्ज से किए गए तमाम इक़दामात की तफसील बता दी। मुकानो खामोश बैठा सुनता रहा। उसने ना दरमियान में कोई बात की और ना ही उसके चेहरे पर मौजूद तासुरात में कोई फ़र्क आया। मैंने सुन लिया है, नेलमनी भी नाकाम रही है, बूढ़े मुकानो ने कहा। हाँ, इसका दावा था कि वो अपने शबाब और हुस्न की बिना पर इनके जहनों में अपने लिए ऐसी तहरीक पैदा कर देगी जिससे उसे उनके जहनों पर कब्जा करने का मौका मिल जाएगा। लेकिन ये लोग तो वाकई ही पत्थर हैं, इंसान है ही नहीं, इसलिए मजबूरन मुझे खुद ही इमरान से बात करना पड़ी, लॉर्ड जैक्सन ने कहा। इमरान से आपने क्या बातें की हैं, वो क्या चाहता है, बूढ़े मकानों ने कहा। तो लॉर्ड जैक्सन ने इमरान से होने वाली गुफ्तगू की तफसील बता दी। अब आप क्या चाहते हैं, मुकानो ने कहा। मैं उन्हें हर सूरत में हलाक करना चाहता हूं क्योंकि इस मंसूबे की ना सिर्फ बड़े शैतान ने मंजूरी दी है बल्कि इसने इस पर खुशी का इजहार भी किया है, इसलिए मैं इससे किसी भी सूरत में पीछे नहीं हट सकता। इसका मतलब है कि इनका खात्मा ज़रूरी है। अब तुम बताओ कि यह सब कुछ कैसे हो सकता है, लॉर्ड जैक्सन ने कहा। लॉर्ड, इसमें आप इनकी पाकीज़गी के हसार वगैरह से ज़ाती तौर पर खौफज़दा हो गए हैं, हालांकि इसमें खौफज़दा होने वाली कोई बात नहीं। पाकीज़गी का हिसार सिर्फ आम ताकतों के लिए होता है, जबकि आपके पास ऐसी ऐसी ताकतें हैं कि अगर आप उनसे उनके मतलूबा भीड़ दे दें तो वो इन लोगों को उनकी पाकीज़गी के हसार में होने के बावजूद चिटकियों में मसल कर रख देंगी, मुकानो ने कहा। तुम किस ताकत का हवाला दे रहे हो, लॉर्ड जैक्सन ने कहा। लॉर्ड, आपके पास काकाश नामी ताकत मौजूद है, बूढ़े मुकानो ने कहा। काकाश? हाँ है, लेकिन वो तो अंधेरों की ताकत है, जबकि ये रोशनी के नुमाइंदे हैं, वो इनका क्या बिगाड़ सकती है, लॉर्ड जैक्सन ने जवाब देते हुए कहा। लॉर्ड, आपको काकाश की ताकत का इल्म नहीं है। काकाश इंतहाई खौफनाक ताकतों का मालिक है। सिर्फ फर्क इतना पड़ेगा कि वो रात की घुप अंधेरे में इन पर वार करेगी और इसका वार इंतहाई कामयाब रहेगा, मुकानो ने कहा। तफसील से बात करो मुकानो, मैं काकाश का आका हूँ और मैं काकाश के बारे में तुमसे ज्यादा जानता हूँ, लॉर्ड जैक्सन ने मुंह बनाते हुए कहा। लॉर्ड, आपका बॉस जादू के सरबराह हैं, आपसे ज्यादा कोई और नहीं जान सकता, लेकिन काकाश काबूस जादू के साथ साथ शैतानी ताकत भी है। आप उसकी ताकतों को सिर्फ इस हद तक जानते हैं जिस हद तक काबूस जादू का ताल्लुक है, जबकि शैतानी ताकतें इस काबूस से भी ज्यादा खतरनाक हैं। इसलिए अगर वो हरकत में आ जाए तो ये लोग बड़ी आसानी से मारे जा सकते हैं, मुकानो ने कहा। तुम्हारा मतलब है कि मैं काकाश को उनके मुकाबले पर ले आऊं और इनसे बात ना करूं, लॉर्ड जैक्सन ने कहा। आप इनसे बात करें, उन्हें वाज़ेह तौर पर बता दें कि आप किसी सूरत भी पीछे नहीं हटेंगे, फिर उन्हें सही सलामत अपने महल में बाहर जाने दें, जबकि इधर काकाश को आप हुक्म दे दें कि वो महल से बाहर इन पर हमला कर दे और इनका खात्मा कर दे। इस तरह ये लोग शायद आपके महल से निकलने के बाद दूसरा सांस भी ना ले सकेंगे, मुकानो ने कहा। क्या तुम्हें यकीन है कि तुम जो कुछ कह रहे हो वो दुरुस्त है? काकाश उनकी पाकीज़गी के हसार के बावजूद उनका खात्मा कर सकती है, लॉर्ड जैक्सन ने ऐसे लहजे में कहा जैसे मुकानो की बात पर यकीन ना आ रहा हो। आप काकाश को बुलाकर इससे बात कर लें, मुकानो ने कहा। तो लॉर्ड जैक्सन ने अस्बात में सर हिला दिया और फिर मुंह ही मुंह में कुछ पढ़कर उसने जोर से फूंक मारी। तो थोड़ी देर बाद दरवाजा खुला और एक स्याह रंग का ठगना सा आदमी अंदर दाखिल हुआ। वो बोना था लेकिन मजबूत जिस्म का आदमी था।
اس نے سیاہ رنگ کا چست لباس پہنا ہوا تھا، سر پر چھوٹے چھوٹے بال تھے جو کانٹوں کی طرح کھڑے تھے۔ اس کی آنکھیں اس کے حلقوں میں انتہائی تیزی سے چاروں طرف اس طرح گھوم رہی تھی جیسے اس کی آنکھوں میں کوئی خودکار مشین نصب ہو۔ وہ چھلتا ہوا آگے بڑھنے لگا۔ کاکاش حاضر ہے آقا، اس ٹھگنے نے سر جھکاتے ہوئے کہا۔ موکانو نے تمہاری سفارش کی ہے کاکاش، لارڈ جیکسن نے کہا۔ موکانو شیطان کا دماغ ہے آقا، کاکاش نے جواب دیا۔ کیا تمہیں پاکیشیائی دشمنوں کے بارے میں علم ہے؟ لارڈ جیکسن نے کہا۔ کاکاش سب کچھ جانتا ہے آقا، اور موکانو نے درست کہا ہے آقا۔ کاکاش کے پاس ایسی شیطانی طاقتیں ہیں کہ ان لوگوں کا پاکیزگی کا حصار ان کی کوئی مدد نہیں کر سکتا۔ میں انہیں مکھیوں کی طرح مسل سکتا ہوں، کاکاش نے کہا۔ ہو سکتا ہے کہ انہوں نے اپنی جیبوں میں روشنی کا کلام لکھ کر رکھا ہوا ہو، موکانو نے کہا تو لارڈ جیکسن بے اختیار اچھل پڑا۔ اوہ واقعی ایسا ہوگا، اس لیے تو تمام طاقتیں ان کے مقابل ناکام ہوتی جا رہی ہیں، لارڈ جیکسن نے کہا۔ آقا جب تک یہ کلام مجھے دکھایا نہ جائے اس وقت تک مجھ پر اس کا اثر نہیں ہو سکتا، کاکاش نے کہا۔ کیا تم انہیں مامار لے جا کر ہلاک کر سکتے ہو؟ لارڈ جیکسن نے کہا۔ ہاں آقا کیوں نہیں، آپ جہاں حکم کریں میں انہیں وہاں لے جا سکتا ہوں، کاکاش نے کہا۔ لارڈ صاحب آپ اس سلسلے میں کوئی خطرہ مول نہ لیں، کاکاش کو اچانک وار کر کے انہیں فوری ہلاک کر دینا چاہیے، ورنہ اگر انہیں موقع مل گیا تو وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں، موکانو نے کہا۔ موکانو تمہیں بھی میری طاقتوں کا علم نہیں ہے، وہ میرے ساتھ چیونٹی کی بھی حیثیت نہیں رکھتے، اور دوسری بات یہ کہ میں آقا سے خود کہنے والا تھا کہ وہ مجھے مامار کی سربراہی سونپ دیں، موپائی کی بھینٹ دے دے، میں اس کی دشمن کو نہ صرف خاتمہ کر دوں گا بلکہ میری سربراہی میں کابوس جادو پوری دنیا میں اس طرح پھیل جائے گا کہ شیطان بھی اس پر فخر کرے گا، کاکاش نے کہا۔ لیکن موپائی کی بھینٹ تم کیوں لینا چاہتے ہو؟ موپائی کو تمہارے ماتحت بھی تو کیا جا سکتا ہے، لارڈ جیکسن نے کہا۔ نہیں آقا، موپائی کی بھینٹ کے ساتھ اس کے سارے قبیلے کی بھینٹ مجھے مل جائے گی، اور میں اس قدر طاقتور ہو جاؤں گا کہ پھر مامار میں کوئی میرے مقابل نہ رہے گا، اس لیے میں آپ کے دشمنوں کو ہلاک کر دوں گا۔ آپ پہلے نہ صرف موپائی کی بھینٹ مجھے دے دیں بلکہ مجھے مامار کا سربراہ بھی مقرر کر دیں، کاکاش نے کہا۔ موکانو تم کیا کہتے ہو؟ لارڈ جیکسن نے قدرے ہچکچاتے ہوئے کہا۔ آپ کے دشمن سارا نظام تباہ کرنا چاہتے ہیں اور آپ کو بھی فنا کرنا چاہتے ہیں، اس صورت میں اگر موپائی کی بھینٹ دے دی جائے تو کیا حرج ہے؟ پھر کاکاش کی سربراہی میں واقعی مامار ہمیشہ کے لیے روشنی کے نمائندوں سے محفوظ ہو جائے گا، موکانو نے کہا۔ کیا تم انہیں مامار لے جا کر ہلاک کر سکتے ہو اس سواگی کے سامنے تاکہ انہیں مرنے سے پہلے معلوم ہو سکے کہ کابوس جادو کیا طاقت رکھتا ہے؟ لارڈ جیکسن نے کہا۔ بالکل کر سکتا ہوں آقا، کاکاش نے کہا۔ تو ٹھیک ہے، جاؤ اور موپائی کی بھینٹ لے لو، اور میں نے تمہیں مامار کا سربراہ بنا دیا ہے، لارڈ جیکسن نے ہاتھ اٹھا کر اس انداز میں کہا جیسے کوئی حلف لے رہا ہو، تو کاکاش نے بے اختیار انتہائی مسرت بھرے انداز میں کلکاری سی ماری، اور پھر مڑ کر وہ انتہائی رفتار سے دوڑتا ہوا دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ اس نے ایک دھماکے سے دروازہ کھولا اور اس میں غائب ہو گیا تو لارڈ جیکسن نے بے اختیار ایک طویل سانس لیا۔ آپ پریشان نہ ہو لارڈ صاحب، کاکاش موپائی سے زیادہ آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا، موکانو نے کہا۔ ہاں لیکن میں سوچ رہا ہوں کیا واقعی کاکاش ان دشمنوں پر قابو پا لے گا، لارڈ جیکسن نے کہا۔ آپ دیکھیں گے کہ یہ کیا کرتا ہے، موکانو نے کہا، اور پھر تھوڑی دیر بعد دروازہ ایک بار پھر کھلا اور کاکاش اندر داخل ہوا۔ اس کے چہرے پر انتہائی مسرت کے تاثرات نمایاں تھے۔ میں نے موپائی اور اس کے پورے قبیلے کی بھینٹ لے لی ہے اور مامار کی سربراہی بھی سنبھال لی ہے، اب آپ مجھے تفصیل سے بتائیں کہ آپ کیا چاہتے ہیں اور کس انداز میں چاہتے ہیں، اور حکم دے کر بے فکر ہو جائیں، کاکاش نے کہا۔ میں نے دشمنوں کو یہاں محل میں بلایا ہے، وہ مجھ سے سودے بازی کرنا چاہتے ہیں، لیکن میں نے انہیں انکار کر دینا ہے اور پھر وہ واپس چلے جائیں گے۔ جب وہ میرے محل سے باہر جائیں تو تم ان پر قابو پاؤ، انہیں مامار لے جا کر اس انداز میں قید کر دو کہ وہ بے بس ہو جائیں، اور پھر میں خود مامار پہنچوں گا، پھر تم میرے سامنے ان کا خاتمہ کر دینا، میں یہی چاہتا ہوں، لارڈ جیکسن نے کہا۔ آپ کے حکم کی حرف بہ حرف تعمیل ہوگی، میں باہر موجود ہوں، آپ بے فکر ہیں، کاکاش نے کہا، اور پھر سر جھکا کر اس نے سلام کیا اور واپس مڑ گیا۔ لارڈ صاحب آپ خود بھی ان پر اپنی طاقتیں آزما سکتے ہیں، لیکن میرا مشورہ ہے کہ آپ ایسا نہ کریں کیونکہ آپ نے خود انہیں یہاں بلایا ہے، ایسی صورت میں آپ کی طاقتیں کمزور پڑ جائیں گی، موکانو نے کہا۔ ہاں مجھے معلوم ہے، اس لیے تو میں نے یہ کام کاکاش کے ذمہ لگایا ہے، ورنہ تو میں خود یہ کام کر لیتا، اور ویسے بھی یہ میری توہین ہے کہ ان عام سے دشمنوں کے مقابلے میں خود اتروں، لارڈ جیکسن نے کہا، اور موکانو نے اسبات میں سر ہلا دیا۔ تمہارا شکریہ موکانو، تم اب جا سکتے ہو، لارڈ جیکسن نے کہا تو بوڑھا موکانو اٹھا اور اس نے سلام کیا اور پھر لاٹھی ٹیکتا ہوا دروازے کی طرف بڑھتا چلا گیا۔
قبرص کے بین الاقوامی ایئرپورٹ پر خاصائی گہما گہمیتی مختلف ملکوں کے لیے شیڈول پروازیں مسلسل آ جا رہی تھی، جس کی وجہ سے بھی یہاں خاصا رش محسوس ہو رہا تھا۔ عمران اور اس کے ساتھیوں نے بغداد کے لیے اپنی سیٹیں ریزرو کروا لی تھی، لیکن ان کی فلائٹ کو ابھی 1 گھنٹہ دیر تھی، اس لیے وہ سب ریسٹورانٹ میں آ کر بیٹھ گئے تھے۔ نیلمنی ان کے ساتھ آئی تھی۔ اس وقت اس کے جسم پر مکمل لباس تھا، لیکن وہ مسلسل خاموش تھی۔ کیا تمہیں کوئی خاص مسئلہ درپیش ہے نیلمنی، جو تم اس قدر خاموش ہو؟ عمران نے آخر کار نیلمنی سے مخاطب ہو کر کہا، میں تمہارے مقابل ناکام رہی ہوں، اس لیے مجھے نہ صرف اس کی سزا ملے گی بلکہ مجھ سے میری طاقتیں بھی چھین لی جائیں گی۔ مجھے دراصل یہ تصور ہی نہ تھا کہ تم لوگ عورت کے معاملے میں اس قدر کھٹور ثابت ہوگے، ورنہ میرا خیال تھا کہ تم میں کوئی ایک بہرحال میرے قبضے میں آ ہی جائے گا، لیکن میرا خیال سراسر غلط ہوا۔ تم انسان نہیں ہو، لیکن بہرحال اب مجھے سزا تو ملے گی۔ نیلمنی نے کہا، کیا تمہیں سزا لارڈ جیکسن دے گا یا کوئی اور طاقت؟ عمران نے کہا، لارڈ جیکسن۔ نیلمنی نے جواب دیا، تو پھر میرا وعدہ ہے کہ میں لارڈ جیکسن کو کہہ کر تمہاری سزا منسوخ کروا دوں گا۔ عمران نے کہا تو نیلمنی کے چہرے پر یکلخت مسرت آ گئی، اس کی بجھی بجھی آنکھوں میں یکلخت چمک لہرانے لگی۔ تو واقعی بہت عظیم آدمی ہو، بہرحال تمہاری اس مہربانی پر میں تمہیں ایک بات بتانا چاہتی ہوں۔ نیلمنی نے کہا اور اٹھ کر وہ تیزی سے کاؤنٹر کی طرف بڑھ گئی۔ اس نے کاؤنٹر سے ایک کاغذ اور بال پوائنٹ حاصل کیا اور پھر وہی کاؤنٹر پر ہی اس نے کاغذ پر لکھا اور پھر کاغذ کو طے کر کے اس نے بال پوائنٹ کاؤنٹر پر واپس کیا اور کاغذ اٹھائے وہ واپس میز پر آ کر بیٹھ گئی۔ یہ جو کچھ میں نے لکھا ہے تم نے اسے زبان سے ادا نہیں کرنا اور اسے پڑھ کر مجھے واپس کر دینا ہے، اور نہ اس بارے میں مجھ سے کوئی بات کرنی ہے اور نہ ہی اسے اپنے ساتھیوں کے ساتھ ڈسکس کرنا۔ نیلمنی نے کہا اور کاغذ عمران کی طرف بڑھا دیا۔ عمران نے کاغذ کھولا اور اس میں موجود تحریر پر اس کی نظریں تیزی سے دوڑتی چلی گئی۔ کاغذ پڑھ کر اس نے اسے تہہ کیا اور واپس نیلمنی کی طرف بڑھا دیا۔ نیلمنی نے کاغذ لے کر منہ میں ڈالا اور اسے اس طرح چبانے لگی جیسے اسے باقاعدہ چبا کر کھا رہی ہو۔ کیا یہ بات حتمی ہے؟ عمران نے کہا۔ ہاں، نیلمنی نے جواب دیا، اور پھر اس سے پہلے کہ مزید کوئی بات ہوتی بغداد جانے والی فلائٹ کے سلسلے میں اعلان ہونا شروع ہو گیا تو عمران اس کے ساتھ ہی اٹھ کھڑے ہوئے۔ بے فکر ہو، میں لارڈ جیکسن سے کہہ کر تمہاری سزا ختم کرا دوں گا، عمران نے کہا تو نیلمنی مڑی اور تیز تیز قدم اٹھاتی واپس چلی گئی، جبکہ عمران اور اس کے ساتھی اس طرف کو بڑھ گئے جہاں سے انہیں فلائٹ کے لیے جانا تھا۔ عمران کے ساتھ صفدر بیٹھا ہوا تھا، جبکہ عقبی سیٹ پر صدیقی اور کیپٹن شکیل بیٹھے ہوئے تھے اور جن سے عقبی سیٹ پر جوسم موجود تھا۔ عمران صاحب، کیا یہ شیطانی طاقت ہماری امداد کرنے میں مخلص ہوگی؟ صفدر نے کہا، کوئی شیطانی طاقت ہماری امداد نہیں کر سکتی، عمران نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ تو پھر اس نیلمنی نے آپ کو کیا لکھ کر دیا ہے؟ صفدر نے کہا، اس نے جو کچھ لکھا ہے اس سے ہماری کوئی مدد نہیں ہوتی، عمران نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ اس کے پیشانی پر شکنیں موجود تھی اور اس طرح خاموش بیٹھا ہوا تھا جیسے کچھ سوچ رہا ہو۔ اس کے ساتھ بیٹھے ہوئے صفدر نے کئی بار سوچا کہ وہ عمران سے اس کی پریشانی کے بارے میں معلوم کرے، لیکن پھر وہ یہ سوچ کر خاموش ہو گیا کہ عمران اگر بتانا چاہے گا تو خود ہی بتا دے گا، ورنہ لاکھ کوشش کرو وہ کچھ نہیں بتائے گا، اور عمران کا موڈ بتا رہا تھا کہ وہ کسی ایسی الجھن میں مبتلا ہے جس کے لیے وہ شاید کچھ کہنا بھی نہیں چاہتا۔ عمران صاحب، کیا کوئی خاص گڑبڑ ہو گئی ہے؟ آخر کار صفدر سے نہ رہا گیا تو وہ بول پڑا، ہاں، اور میں مسلسل یہ سوچ رہا ہوں کہ اس گڑبڑ پر کیسے قابو پایا جائے، عمران نے کہا۔ کیا ہوا ہے؟ اس بار صفدر نے پریشان ہو کر پوچھا۔ اصل مسئلہ یہ ہے کہ ہم لارڈ جیکسن سے ملنے جا رہے ہیں، جہاں ہمارے درمیان معاہدہ ہونے والا ہے، لیکن لارڈ جیکسن شیطان کا چیلا ہے، وہ ہر صورت میں ہمیں ہلاک کرنے کا خواہش مند ہے، اس لیے اس نے شیطان کی ایک ایسی ضروریت کو اپنے ساتھ ملایا ہے جو شیطانی نظام میں انتہائی طاقتور سمجھی جاتی ہے، اور طے یہ ہوا ہے کہ لارڈ جیکسن سے ملاقات کے بعد جب ہم اس محل سے باہر نکلیں گے تو وہ شیطانی طاقت ہمیں اغوا کر کے مامار لے جائے گی، کیونکہ مامار کی سربراہی موپائی کر رہی تھی، لیکن اس شیطانی طاقت نے موپائی اور اس کے قبیلے کی بھیٹ لے لی ہے۔ اوہ، ایک منٹ، ویری گڈ، بولتے بولتے اچانک عمران نے اچھلتے ہوئے کہا، پھر اس کے منہ سے بے اختیار ویری گڈ کے الفاظ نکلے اور آنکھوں میں چمک آ گئی۔ کیا ہوا عمران صاحب؟ کیا کوئی خاص خیال آ گیا ہے؟ صفدر نے مسکراتے ہوئے کہا۔ ہاں، جو الجھن تھی اور کس طرح اس کا کوئی حل سمجھ میں نہ آ رہا تھا، اس کے حل کی ایک ترکیب سمجھ میں آ گئی ہے، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ آپ پہلے اس الجھن کے بارے میں تو بتائیں، صفدر نے کہا۔ لارڈ جیکسن اور شیطانی طاقت جس کا نام کاکاش ہے کہ ذہنوں میں یہ بات موجود ہے کہ کاکاش اتنی بڑی طاقت ہے کہ ہماری جیبوں میں موجود حروف موقتات بھی اس کا راستہ نہیں روک سکتے، اور لارڈ جیکسن نے اسے حکم دیا ہے کہ وہ ہمیں محل کے باہر سے پکڑ کر مامار میں لے جائے اور وہاں ہمیں انتہائی عبرتناک انداز میں ہلاک کر دیا جائے، عمران نے کہا۔ تو آپ اس الجھن میں تھے کہ کیا ایسا ہو سکتا ہے؟ صفدر نے کہا۔ کیا کہہ رہے ہو؟ کیا تمہیں معلوم ہے کہ تم نے کیا کہا ہے؟ عمران کا لہجہ یکلخت انتہائی سرد ہو گیا، اس کا انداز بالکل ایسے تھا جیسے صفدر انتہائی احمق ہو۔ کیا مطلب؟
میں نے کیا کہا ہے؟ یہ آپ اس انداز میں کیوں بات کر رہے ہیں؟ صفدر نے انتہائی حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ وہ اس طرح آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر عمران کو دیکھ رہا تھا جیسے اسے یقین نہ آ رہا ہو کہ اس انداز میں اس سے بات کرنے والا واقعی عمران ہے۔ تم نے یقیناً بغیر سوچے سمجھے بات کرتی ہے اور ایسی باتیں انسان کو ذلت کی انتہائی پستی میں پہنچا دیتی ہیں۔ جب تمہیں اچھی طرح معلوم ہے کہ قرآن مجید کے حروف موقتات تو ایک طرف صرف ایک حروف کے مقابل شیطان اور اس کی ساری ذریات ایک لمحے کے 1000ویں حصے کے لیے بھی نہیں ٹھہر سکتی، کیونکہ شیطان اور اس کی ذریات تاریکی ہی تاریکی ہیں اور کلام الہی روشنی کا منبع، پھر کیا روشنی کے سامنے تاریک ٹھہر سکتی ہے؟ بولو، پھر تم نے کیوں یہ الفاظ سوچے سمجھے بغیر منہ سے نکالے؟ میں اس الجھن میں کیسے مبتلا ہو سکتا ہوں کہ ان حروف کی موجودگی کے باوجود شیطانی طاقت میرا یا تم لوگوں کا کچھ بگاڑ سکتی ہے؟ بلکہ میں تو اس الجھن میں تھا کہ ایسا کیا اقدام کیا جائے کہ یہ ہم بظاہر قابو پا لینے میں کامیاب ہو جائے اور پھر ہمیں مامار لے جائے۔ وہاں پہنچ کر ہمیں حرکت میں آ جائیں گے اور اس طرح مامار کا بھی خاتمہ ہو جائے گا اور ساتھ ہی اس لارڈ جیکسن کا بھی، کیونکہ وہ لازماً وہ بھی مامار پہنچے گا۔ عمران نے جواب دیتے ہوئے کہا تو صفدر نے بے اختیار ایک طویل سانس لیا۔ اس کے چہرے پر شدید شرمندگی کے تاثرات ابھر آئے تھے۔ اللہ تعالیٰ مجھے معاف کرے عمران صاحب، میری نیت میں وہ نہ تھا جو میں نے کہا ہے، بے خیالی میں منہ سے نکل گیا۔ صفدر نے کہا آئندہ ایسے معاملات میں انتہائی محتاط رہا کرو۔ عمران اس طرح سرد لہجے میں کہا، اس کا موڈ ابھی تک آف تھا۔ آپ جس طرح چونکے تھے، کیا آپ کے ذہن میں کوئی حل آ گیا تھا؟ صفدر نے شدید موضوع بدلتے ہوئے کہا، ہاں، اور وہ حل یہ ہے کہ لارڈ جیکسن کے محل سے باہر نکلنے سے پہلے میں وہ کاغذ جن پر حروف موقتات لکھے ہوئے ہیں محل میں ہی چھوڑ دوں گا۔ اس طرح اس کاکاش کو ہم پر ہاتھ ڈالنے کا موقع مل جائے گا اور وہ ہمیں مامار لے جائے گا۔ وہاں پہنچ کر ہم مقدس آیات کا ورد کر کے اس سارے مرکز کا خاتمہ کر دیں گے۔ عمران نے کہا، ٹھیک ہے، اب میں مزید کیا کہہ سکتا ہوں، آپ بہرحال مجھ سے زیادہ واقف ہیں۔ صفدر نے کہا اور خاموش ہو گیا، لیکن اس کا چہرہ بتا رہا تھا کہ وہ عمران کی اس بات سے متفق نہیں ہے، لیکن شاید اس خوف کی وجہ سے اس نے کوئی بات نہ کی تھی کہ پھر اس سے کوئی گستاخی سرزد نہ ہو جائے۔ طیارہ جب بغداد کے ایئرپورٹ پر پہنچا تو وہاں لارڈ جیکسن کی طرف سے ایک ویگن انہیں لینے کے لیے موجود تھی۔ پبلک پارکنگ میں ایک شخص ویگن کے ساتھ ہاتھ میں ایک کارڈ اٹھائے کھڑا تھا جس پر لارڈ جیکسن کے الفاظ لکھے ہوئے تھے۔ عمران اس آدمی کی طرف بڑھ گیا، تمہیں لارڈ جیکسن نے بھیجا ہے؟ عمران نے اس آدمی کے قریب پہنچ کر کہا، یس سر۔ اس آدمی نے جو عام سا ڈرائیور لگ رہا تھا جواب دیا، میرا نام علی عمران ہے اور یہ میرے ساتھی ہیں، ہم قبرص سے آ رہے ہیں۔ عمران نے کہا، او ٹھیک ہے، آئیے تشریف لائیے، میں آپ کی خاطر ہی یہاں موجود تھا۔ ڈرائیور نے مسکراتے ہوئے کہا، پھر اس نے کارڈ کو بند کر کے ویگن کے اندر ایک سائڈ پر رکھ دیا۔ تھوڑی دیر بعد ویگن تیزی سے بغداد کی سڑکوں پر دوڑتی ہوئی آگے بڑھی چلی جا رہی تھی۔ ڈرائیور کی سائیڈ سیٹ پر عمران بیٹھا ہوا تھا، جبکہ عقبی سیٹوں پر اس کے ساتھی موجود تھے۔ عمران خاموش بیٹھا ہوا تھا۔ پھر تقریباً 1.5 گھنٹے کے مسلسل سفر کے بعد وہ بغداد کے نواحی علاقے میں واقع ایک شاندار محل کے سامنے پہنچ گئے۔ تھوڑی دیر بعد وہ سب ایک بڑے کمرے میں کرسیوں پر موجود تھے۔ کمرہ ڈرائنگ روم کے انداز میں سجایا گیا تھا اور فرنیچر انتہائی قیمتی تھا۔ تھوڑی دیر بعد دروازہ کھلا اور ایک بھاری جسم کا آدمی اندر داخل ہوا۔ اس کے چہرے پر عیاری اور مکاری ثبت ہوئی دکھائی دے رہی تھی۔ عمران بیٹھا رہا، اس لیے اس کے ساتھی بھی نہ اٹھے تھے۔ میرا نام لارڈ جیکسن ہے، آنے والے نے قدرے ناخوشگوار لہجے میں کہا۔ مجھے معلوم ہے، لیکن نہ ہم آپ کے استقبال کے لیے اٹھیں گے اور نہ ہی آپ کے ساتھ مصافحہ کریں گے، اس لیے آپ تشریف رکھیں۔ عمران نے انتہائی سرد لہجے میں کہا تو لارڈ جیکسن کے چہرے پر یکلخت غصے کی شدت سے شعلے ناچنے لگے۔ شاید اس سے زیادہ توہین آج تک کسی اور نے اس کی نہ کی ہوگی، اور وہ بھی اس کے محل کے اندر۔ کیا تمہارا یہی اخلاق ہے؟ لارڈ جیکسن نے انتہائی غصیلے لہجے میں کہا۔ تم شیطان کے نمائندے ہو لارڈ جیکسن، اور ایک جادو کے نظام کے سربراہ ہو، اور جادو ہمارے دین میں حرام ہے۔ ہم الحمدللہ مسلمان ہیں، اس لیے تمہارا احترام شیطان کا احترام سمجھا جائے گا، اور ہم شیطان کا احترام نہیں کیا کرتے، بلکہ اس پر اور اس کے ذریات پر کروڑوں لعنتیں بھیجتے رہتے ہیں۔ عمران کا لہجہ بے حد سرد ہو گیا تھا۔ پھر تم میرے پاس کیوں آئے؟ میں چاہوں تو تم یہاں سے زندہ واپس نہیں جا سکتے، لارڈ جیکسن نے انتہائی خشمگین لہجے میں کہا۔ تم ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتے لارڈ جیکسن، بے شک کوشش کر کے دیکھ لو، عمران نے جواب دیا۔ بہرحال تم جس مقصد کے لیے آئے ہو اس پر بات ہو جائے، لارڈ جیکسن نے چند لمحے خاموش رہنے کے بعد کہا۔ میں نے تمہیں تفصیل بتا دی ہے، تم جواب دو، عمران نے کہا۔ اگر میں یہ سودا کر لوں تو کیا تم واپس چلے جاؤ گے اور آئندہ ہمارے خلاف کوئی ایکشن نہ لو گے؟ لارڈ جیکسن نے کہا۔ شیطان اس کے ذریعات سے کوئی معاہدہ نہیں ہو سکتا، صرف اس لیے ہم یہاں آئے ہیں کہ تم اپنے طور پر یہ کام کرو تو ہم تمہارے کابوس جادو کے خلاف کوئی اقدام نہیں کریں گے، عمران نے کہا۔ اور اگر میں انکار کر دوں تو؟ لارڈ جیکسن نے کہا۔ تو پھر سمجھ لو کہ تمہیں اور تمہارے اس مامار مرکز کو دی گئی مہلت ختم ہو چکی ہے، اور اب تک تم نے اور تمہارے جادو کے پجاریوں نے اس جادو کی مدد سے جتنے لوگوں کو گمراہ کرنا تھا کر لیا، عمران نے جواب دیا۔
लेकिन ये काम तो सदियों से हो रहा है, तुम अचानक क्यों इस सिलसिले में कूद पड़े? लॉर्ड जैक्सन ने कहा, इसलिए अब तक जो कुछ होता रहा है वो अज़ल से होता चला आया है और खैर व शर की आवेशिश बतौर आजमाइश अब तक चलती रहेगी। लेकिन हर मामले की चंद हदूद होती हैं। तुम जिस काबूस जादू के सरबराह थे वो अपनी हदूद में रहा, इसलिए उसके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की गई। लेकिन तुमने यहूदियों के साथ मिलकर ऐसी साजिश की जिसकी वजह से तुम अपनी हदूद से बाहर निकल आए, इसलिए तुम्हारी सरकोबी ज़रूरी हो गई। इसलिए तो कह रहा हूँ कि साजिश का खात्मा करके अपनी हदूद में रहो, वरना तुम और तुम्हारा ये सारा निज़ाम तिनकों की तरह बिखर जाएगा। इमरान ने कहा, बस बहुत हो चुकी। मैंने तुम्हें इसलिए यहाँ बर्दाश्त किया है कि तुम मेरे पास खुद चल कर आए होगा और डंके की चोट पर होगा और मैं देखूंगा कि उसे कौन रोक सकता है। तुम और तुम्हारे साथियों को तो कोई हैसियत ही नहीं और जो चाहे उसे रोक कर दिखा दे। और ये भी बता दूं कि अब मेरे महल से बाहर निकलने के बाद पूरी तरह होशियार रहना। तुम्हारा ये पाकिज़गी का हसार आम कुव्वतों को तो शायद रोक सकता है, लेकिन मेरी कुव्वत को नहीं रोक सकता। जाओ, दफा हो जाओ। लॉर्ड जैक्सन ने इंतहाई गुस्सीले लहजे में कहा और उठकर तेजी से कमरे से बाहर चला गया। रोशन कलाम अपनी जेबों से निकालकर यहाँ दरवाजे के ऊपर बने हुए रोशनदान में रख दो, इमरान ने उठते हुए कहा। उसके साथ ही उसने जेब से तहशुदा कागज निकाला और दरवाजे के ऊपर बने हुए रोशनदान के एक कोने में रख दिया और फिर वो कमरे से बाहर निकल आया। इसके सारे साथियों ने भी उसकी पैरवी की और फिर वो खुद ही फाटक खोलकर इस महल से बाहर आ गए। जाहिर है वो लॉर्ड जैक्सन की वैगन पर आए थे, इसलिए अब उन्हें वापस टैक्सियों पर ही जाना था। लेकिन वो जैसे ही महल से बाहर निकलकर एक साइड पर मौजूद सड़क की तरफ बढ़े, अचानक इमरान और उसके साथियों को अपने सिरों पर फड़फड़ाहट की तेज आवाजें सुनाई दी। ऐसी आवाजें जैसे अचानक बड़े बड़े परों वाले परिंदे इन पर झपट पड़े हों। उसके साथ ही उनके जहन यकलख तारीख होते चले गए। एक बड़े से कमरे की दीवार के साथ 4 आदमी जंजीरों में जकड़े हुए मौजूद थे और इन सब के जिस्म ढलके हुए थे। कमरे का रंग गहरा स्याह था और दीवारों पर सांपों की अजीबुल खलकत तस्वीरें बनी हुई थी। अलबत्ता एक दीवार पर बहुत बड़ी तस्वीर थी जो गहरे सुर्ख रंग की थी और यह तस्वीर देखते ही महसूस होता था कि यह किसी शैतानी मखलूक की तस्वीर है। कमरे में 2 बड़ी बड़ी कुर्सियां भी मौजूद थी और इन कुर्सियों के पुष्ट पर भी ये शैतानी तस्वीरें बनी हुई थी। इन कुर्सियों के बाजू सांप की शक्ल के थे। कमरे में 4 दुबले पतले से आदमी मौजूद थे। इनके जिस्म इंतहाई दुबले थे, लेकिन उनके सर बड़े बड़े थे। वो अपनी हियत से पहलवानों की गर्ज दिखाई देते थे। इसके चेहरे अजीब से थे, लेकिन उनकी नाक और आंखें इंसानों जैसी थी। अलबत्ता वो खामोश खड़े हुए थे कि कमरे का दरवाज़ा खुला और एक नाटे कद लेकिन मजबूत जिस्म का आदमी अंदर दाखिल हुआ। उसके बाल कांटों की तरह उठे हुए थे। इसकी आंखें उसके हलकों में तेज़ी से घूम रही थी, इस कदर तेज़ी से जैसे उनके पीछे कोई मशीन नस्ब हो जो उन्हें इस कदर तेज़ी से हरकत दे रही हो। इस आदमी के अंदर दाखिल होते ही वो बाकी आदमी यकलख्त रुकू के बल झुक गए। मामार के सरदार काकाश का हम इस्तकबाल करते हैं। इन लोगों ने रुक रुक कर और इंतहाई आजिज़ाना लहजे में कहा, सीधे हो जाओ कुमारो, हमने तुम्हें सीधे खड़े होने की इजाज़त दे दी है। इस नाटेकत के आदमी काकाश ने बड़े फाखिराना लहजे में कहा। उसके साथ ही वो कुर्सी पर अकड़ कर बैठ गया। हम मामार के सरबराह के मशकूर हैं। इनमें से एक ने कहा, आगे आओ तुम, काकाश ने इस गर्सनुमा आदमी से कहा। जिसने ये कहा था तो वो आदमी तेजी से आगे बढ़ा और काकाश के सामने आकर बैठ गया। मैं तुम्हें मामार में अपना नायब मुकर्रर करता हूँ, काकाश ने कहा। तो वो गुजरनुमा आदमी यकलख्त उसके सामने सजदे में गिर गया। उठो, हमने तुम्हें उठने की इजाज़त दे दी है। मेरी इस बात का ऐलान पूरे मामार में कर दो और यहाँ की हर ताकत को मेरी तरफ से पैगाम दे दो कि अब वो हर तरह से बेफिक्र हो जाएं। अब रोशनी की ताकतें उनका कुछ नहीं बिगाड़ सकेंगी, काकाश ने कहा। तो इस आदमी ने उठकर दोनों हाथ ऊपर उठाए तो उसके दोनों हाथ धुएं से छुपते चले गए, लेकिन ये धुआं हाथों में ही कायम रहा, इधर उधर ना बिखरा था। चंद लम्हों बाद उसके हाथ दोबारा असल हालत में आ गए तो उसने हाथ नीचे कर दिए। आका, मामार में मैंने आपका पैगाम हर ताकत तक पहुंचा दिया है, इस आदमी ने कहा। तुम्हारा नाम क्या है? काकाश ने कहा। मेरा नाम माकान है, इस आदमी ने कहा। माकान, लॉर्ड जैक्सन को इतला दो कि हमने शैतान के दुश्मनों को यहाँ कैद कर रखा है और आए ताकि उनके सामने उन्हें इबरतनाक अंदाज में हलाक किया जा सके, काकाश ने कहा। तो माकान तेजी से चलता हुआ दरवाजे की तरफ बढ़ गया। ये तो इंतहाई आसान शिकार साबित हुए हैं। लॉर्ड जैक्सन और बड़ा शैतान ख्वामखा इनसे डरते रहे हैं, काकाश ने मुंह बनाते हुए बड़बड़ाकर कहा। फिर तकरीबन 10 मिनट बाद दरवाज़ा खुला तो लॉर्ड जैक्सन अंदर दाखिल हुआ। उसके पीछे माकान था। लॉर्ड जैक्सन के अंदर दाखिल होते ही काकाश उठकर खड़ा हो गया। बहुत खूब काकाश, तुमने वाकई कारनामा सरअंजाम दिया है, लॉर्ड जैक्सन ने कहा। दूसरी कुर्सी पर बैठ गया। ये इंतहाई आसान शिकार साबित हुए हैं लॉर्ड, काकाश ने बड़े फाखिराना लहजे में कहा।
पहली बात तो ये सुन लो कि आकाश के ये लोग इसलिए मार खा गए हैं कि उनके जहनों में ये बात नहीं होगी कि उनकी पाकिज़गी के हिस्सार के बावजूद तुम इन पर वार करने की कुव्वत रखते हो। दूसरी बात ये कि ना जाने क्यों उन्होंने रोशन कलाम को अपनी जेबों से निकाल कर महल में ही छोड़ दिया। मुझे फ़ौरन इस बारे में मालूम हुआ, लेकिन मैं और मेरे आदमी तो इसके करीब ना जा सकते थे, इसलिए फौरी तौर पर बाहर से ऐसे अफराद को बुलवाना पड़ा जिनका कोई ताल्लुक इसके साथ नहीं था। उनकी मदद से ये कागजात उठवा कर मैंने पानी में बहा दिए थे, वरना शायद तुम इन पर हाथ ना डाल सकते थे। और अब ये बात सुन लो कि तुमने अभी तक इनके जहनों पर कारासा का जादू नहीं किया, इसलिए जैसे ही उन्हें होश आएगा ये रोशन कलाम का विर्द करके हमारे हाथों से ना सिर्फ बच निकलेंगे बल्कि हो सकता है वो तुम्हें और मुझे कोई नुकसान पहुंचाने में भी कामयाब हो जाएं। लॉर्ड जैक्सन ने कहा, तो क्या आप उन्हें होश में लाना चाहते हैं जबकि उन्हें ऐसे ही इबरतनाक मौत मारा जा सकता है? काकाश ने कहा, हम कुछ ऐसी बातें मत करो, बेहोशी के आलम में मौत कैसे इबरतनाक हो जाएगी? उन्हें होश में लाना होगा और शैतानी निज़ाम के मुताबिक पहले उनसे बात करना होगी कि अगर वो शैतान के हवाले अपनी रूहें करते तो वो बच सकते हैं, जो जाहिर है उन्होंने तस्लीम नहीं करना। उसके बाद उन्हें इबरतनाक मौत मारा जाएगा। ठीक है, फिर मैं उनके जहनों पर कारासा का अमल कर देता हूँ, काकाश ने कहा, और कुर्सी से उठकर वो तेज तेज कदम उठाता दीवार के साथ खड़े हुए अफराद की तरफ बढ़ गया। उसने एक एक के करीब जाकर मुंह ही मुंह में कुछ पढ़ा और उनकी तरफ फूंक मार दी और फिर वापस आकर अपनी कुर्सी पर बैठ गया। तुम अब उन्हें कौन सी मौत मारने का इरादा रखते हो? जैक्सन ने कहा, मैं उनके जिस्मों पर खौफनाक हद तक ताकतवर तेजाब कतरा कतरा करके डालने का इरादा रखता हूँ, काकाश ने कहा। बहुत खूब, वाकई तुमने दुरुस्त तौर पर उसे इबरतनाक मौत कहा है, लेकिन उन्हें होश में लाने से पहले मामार की तमाम ताकतें उन्हें देखने की कुव्वत मिलनी चाहिए ताकि सबको मालूम हो सके कि दुश्मनों का हम क्या अंजाम करते हैं। लॉर्ड जैक्सन ने कहा तो काकाश अस्बात में सर हिला दिया और दोनों हाथ उठाकर उसने हवा में अजीब किस्म के अंदाज में घुमाए और फिर हाथ नीचे कर लिए। ठीक है, अब उन्हें होश में ले आओ ताकि अब इनका अंजाम सामने आ सके, लॉर्ड जैक्सन ने इंतहाई मुतमईन लहजे में कहा। तो काकाश ने मुंह ही मुंह में कुछ पढ़कर फूंक मारी तो कमरे में गहरे सुर्ख रंग का धुआं सा नमूदार हुआ। ये धुआं इस दीवार के साथ साथ लहरा रहा था जहां जंजीरों से बंधे हुए लोग मौजूद थे। धुआं उनके गिर्द काफी देर तक लहराता और चकराता रहा और फिर आहिस्ता आहिस्ता गायब होता चला गया। उसके साथ ही इन बेहोश अफराद के जिस्मों में हरकत के तासुरात नमूदार होना शुरू हो गए। क्या तेजाब मंगवा लिया है तुमने? लॉर्ड जैक्सन ने काकाश से पूछा। ओ माकान, काकाश ने माकान को आवाज दी। जी आका, इस गर्जनुमा आदमी ने जो एक तरफ मौजूद था तेजी से आगे बढ़ते हुए कहा, दुनिया के सबसे खौफनाक और ताकतवर तेजाब के 4 बड़े कैन हासिल करो। काकाश ने कहा, हुक्म की तामील होगी आका, माकान ने कहा और पीछे हट गया। चंद लम्हों बाद एक कोने में गहरे सुर्ख रंग का धुआं चकराता हुआ नजर आने लगा। फिर जब यह धुआं गायब हुआ तो वहां गहरे नीले रंग के 4 बड़े बड़े कैन पड़े हुए थे। इस लम्हे एक एक करके इन चारों ने आंखें खोल दी और फिर उनके ढलके हुए जिस्म यकलक तन से गए और उनकी नजरों के सामने मौजूद काकाश और लॉर्ड जैक्सन पर जम सी गई। तुम हम मामार पहुंच गए हैं। इसी लम्हे एक आदमी ने कहा, हाँ, और तुम्हें यहाँ इंतहाई इबरतनाक मौत मारा जाएगा, ऐसी मौत कि तुम्हारी रूहें सदियों तक बिलबिलाती रहेंगी। काबूस जादू के दुश्मनों, लॉर्ड जैक्सन ने यकलक चीखते हुए लहजे में कहा। ये तो जब होगा तब देखा जाएगा, लेकिन ये कौन है? इस आदमी ने कहा, ये काकाश है जो तुम्हें मेरे महल से बाहर बेहोश करके बाहर लाया है और अब ये मामार का सरबराह है। और ये भी सुन लो कि मामार में मौजूद होने की वजह से तमाम जहनों से रोशनी का सारा कलाम गायब हो चुका है। अब अगर तुम चाहो भी तो उसे नहीं दोहरा सकते और ना ही रोशनी की कोई ताकत यहाँ मामार में तुम्हारी मदद कर सकती है। तुम्हारी इबरतनाक मौत का सामान भी यहाँ मौजूद है। ये कैन देख रहे हो, ये दुनिया के इंतहाई खौफनाक और ताकतवर तेजाब से भरे हुए हैं। ये तेजाब कतरा कतरा तुम्हारे जिस्मों पर डाला जाएगा। इसके बाद क्या होता है ये तुम बहरहाल आसानी से समझ सकते हो। इसलिए अब मेरी बात सुनो, मैं बड़े शैतान की तरफ से तुम्हें आखिरी ऑफर कर रहा हूं। अगर तुम और तुम्हारे साथी अपनी रूहें शैतान के हवाले करते तो तुम्हें ना सिर्फ जिंदगी बख्श दी जाएगी बल्कि तुम्हें बेपनाह दुनियावी दौलत, इक्तदार और ताकतें भी दे दी जाएंगी। लॉर्ड जैक्सन ने कहा, ऐसा मुमकिन ही नहीं, और कोई बात करो। इस आदमी ने मुंह बनाते हुए कहा, माकान, पहले इस आदमी पर तेजाब डालो। काकाश ने कहा, हुक्म की तामील होगी आका, माकान ने कहा और तेजी से आगे बढ़कर उसने अपने दोनों इंतहाई पतले बाजुओं से तेजाब से भरे एक कैन को इस तरह उठाया जैसे उसका कोई वजन ही ना हो। ओ नहीं, इस तरह तो ये फौरन हलाक हो जाएगा। ऐसा करो कि पहले किसी बोतल में तेजाब डालो और फिर इस बोतल से थोड़ा थोड़ा तेजाब इसके जिस्म पर डालो। लॉर्ड जैक्सन ने कहा, हुक्म की तामील होगी बड़े आका, माकान ने कहा और फिर कैन को वापस रखकर वो तेज तेज कदम उठाता हुआ दरवाजे की तरफ बढ़ गया। शायद वो कोई बोतल लेने जा रहा था, जबकि काकाश और लॉर्ड जैक्सन दोनों मुतमईन अंदाज में बैठे हुए थे, क्योंकि उनके नुक्ताए नजर से अब इमरान और उसके साथी किसी सूरत भी इस इबरतनाक मौत से नहीं बच सकते थे।
like, comment, share, press the bell icon